बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको बिजनेस मैनेजमेंट उर्दू चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। हमारा आज का टॉपिक है व्हाट इज लायबिलिटी। डेफिनेशन देखते हैं। लायबिलिटी इज ए लीगल ऑब्लिगेशन दैट ए कारपोरेशन ओज टू आउटसाइड पार्टीज। कि लायबिलिटी एक कानूनी जिम्मेदारी है जो एक ऑर्गेनाइजेशन के कंधों पे होती है। किसके लिए? बायर की पार्टीज के लिए। और ये बायर की पार्टीज कौन सी हो सकती हैं? सच एज बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, पर्सन्स और एंटिटीज। कि आप लोन ले सकते हैं किसी बैंक से, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, किसी पर्सन से, बंदे से, और या किसी और कंपनी से। whose resolution may lead to the firm's economic resources being sent। और जब आप लायबिलिटी पे करेंगे तो डेफिनेटली कंपनी के जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज होंगे उनमें कमी आएगी। तो सिंपल अल्फाज में मैं अगर बोलूं कि लायबिलिटी मीन्स कर्ज लेना, तो जब आप कर्ज लेते हैं तो आप डेटर होते हैं और जो कर्ज देता है वो क्रेडिटर होता है। तो ये दो क्लासेस आपने ज़हन में रखनी है। मजीद इसको अगर हम समझें तो जो लायबिलिटी है वो कंपनी की फाइनेंशियल डेट होती है, और ये बुनियादी तौर पे जो क्रेडिटर होते हैं उनका क्लेम होता है बिजनेस एसेट्स पे, और जो कंपनी ने पे बैक करना होता है। और ये लायबिलिटीज इसलिए पैदा होते हैं कि पास्ट में आपने कोई एसेट खरीदा है, आपको पेमेंट चाहिए थी तो आपने लोन ले लिया, या आपने एक नया यूनिट शुरू करना चाह रहे हैं, कोई बिजनेस ऑपरेशंस अपने बढ़ाना चाह रहे हैं, आपको फंड्स चाहिए, तो फिर आप किसी से लोन लेते हैं जो कि एज ए लायबिलिटी आउटस्टैंड कर जाता है। अगर हम बैलेंस शीट की बात करें तो ये जो लायबिलिटी है जनाब, ये पहला पार्ट होता है बैलेंस शीट का, और इसको हम इक्विटी एंड लायबिलिटी के तौर पर एक्सप्लेन करते हैं। अब इधर हम जिक्र करेंगे इंटरनल लायबिलिटी का और एक्सटर्नल लायबिलिटी का। जो कैपिटल ऑनर इन्वेस्ट करेगा उसको हम लेंगे एज ए इंटरनल लायबिलिटी, और जो कैश आप बायर से लेंगे उसको हम कहेंगे एक्सटर्नल लायबिलिटी। क्लासिफिकेशन ऑफ लायबिलिटीज। तो पहली क्लास है नॉन करंट लायबिलिटीज। नॉन करंट लायबिलिटीज को हम लॉन्ग टर्म लायबिलिटी का नाम भी देते हैं, जो कि एक ऐसा कर्ज होता है, ऐसा लोन होता है जिसमें मैं कह सकता हूं कि जी डेट ओन्ड बाय द कंपनी फॉर ए लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। अब हम इसकी फर्दर क्लास को अगर देखें तो पहले बात की जाती है लॉन्ग टर्म बारोइंग्स की। अगर आपने एक साल से ज्यादा का लोन लिया है, बारोइंग की है, तो इसको मैं कहूंगा लॉन्ग टर्म बारोइंग। इसमें अब क्या चीजें शामिल हो सकती हैं? इसमें आप मॉर्गेज बॉन्ड्स हैं, डिबेंचर्स हैं, बॉन्ड पेएबल हैं, टर्म लोन है, लॉन्ग टर्म नोट्स पेएबल है। ये जो टर्मिनोलॉजी है किसकी? लॉन्ग टर्म डेट की। ये बुनियादी तौर पे डिसाइड करती है किसी भी कंपनी की सॉल्वेंसी पोजीशन के, उसकी पोजीशन क्या है, उसकी फाइनेंशियल हेल्थ क्या है। दूसरा पॉइंट है अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज। ये ऐसी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस होती हैं जो एक साल में ड्यू हो जाती। मिसाल के तौर पे कैपिटल लीज है, पेंशन है, और पोस्ट रिटायरमेंट बेनिफिट्स है, फिर वर्कमैन कंपनसेशन फंड्स हो जाएंगे, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है। तो ये तमाम चीजें राइट आफ्टर 1 ईयर मैच्योर हो जाती हैं, एंड दिस यू हैव टू पे। नेक्स्ट पॉइंट है डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज। जो लास्ट ईयर आपकी टैक्स लायबिलिटीज थी उसको हम डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी का नाम देते हैं। लास्ट ईयर की जो टैक्सेस हैं उनकी पेमेंट है, तो ये क्या कहलाएगा? डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज। लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। लॉन्ग टर्म प्रोविजन ऐसी चीज को प्रेजेंट करता है कि जिसमें एक फर्म ने अमाउंट को रिटेन किया हुआ है कि कोई जिम्मेदारी पूरी करे, उसको ये नहीं पता कि कितनी पेमेंट लगेगी और कब लगेगी। इसमें ये दो चीजें अननोन होती, तो इसको हम लॉन्ग टर्म प्रोविजंस का नाम देते हैं। यू हैव केप्ट सम मनी टू फुलफिल सम ऑब्लिगेशंस, टू फुलफिल सम टास्क which is expected, but you don't know the exact value or even the time कि किस पीरियड में आप इसको हल करेंगे। नंबर 2 करंट लायबिलिटीज। करंट लायबिलिटीज को अगर मैं उर्दू में बात करूं तो इसको मैं मौजूदा वाजिबात भी कह सकता हूं।
میں لون کا ذکر کر رہا ہوں، میں باروئنگ کا ذکر کر رہا ہوں، لیکن ہم اس کو واجبات بھی کہتے ہیں، اور یہ قلیل مدتی واجبات ہیں، کرنٹ ہے نا، بڑے تھوڑے عرصے کے لیے ہوتے ہیں، اور اس کی ادائیگی جو انٹرپرائز کے باقاعدہ آپریٹنگ سائیکل میں یعنی 1 سال کے اندر متوقع ہے۔ کرنٹ لائبلٹی ود ان 1 ایئر آپ نے لے کے چلنی ہے۔ اچھا، اب یہ کیا کرتی ہے، اس کا کام کیا ہے؟ یہ کمپنی کی لیکویڈیٹی پوزیشن کہ کتنا کیش ہے کمپنی کا، اس کا تعین کرے گی، اس کا ایک لیول سیٹ کرے گی، کیونکہ یہ جو آپ کا ورکنگ کیپٹل ہے اس میں اس کی یوٹیلائزیشن بڑی اہم ہوتی ہے۔ اس کی دیکھتے ہیں سب کلاسز کو، تو سب سے پہلے ہے جی شارٹ ٹرم بوروئنگ، مطلب مختصر مدت کے قرضے۔ یہ وہ ذمہ داریاں ہیں جو 1 سال کی مدت کے اندر ادائیگی کے لیے واجب الادا ہے، ود ان 1 ایئر آپ نے اس کو پے کرنا ہوتا ہے۔ اس میں آپ بینک اوور ڈرافٹ کا ذکر کر سکتے ہیں، شارٹ ٹرم لون آپ نے لیا ہوا ہے، قلیل مدتی قرضے کا ذکر کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نے کوئی ایڈوانس لیا ہوا ہے تو وہ واپس کرنا ہے، تو یہ کس میں سارے آئیں گے؟ شارٹ ٹرم بارونگز میں۔ پھر آ جاتا ہے جی ٹریڈ پے ایبلز، تجارتی ادائیگیاں۔ اس سے مراد وہ رقم ہے جو فرم کی طرف سے جو آپ کا سپلائر ہے، فراہم کنندہ ہے، کو کسی مالی سال کے دوران، تو اس میں ود ان ایئر آپ نے جو آپ نے خام مال لیا ہے اس کی پیمنٹ کرنی ہے، تو اس میں قابل ادائیگی بل آ جائیں گے، بھئی کتنا بل بنا اس کو آپ نے پیمنٹ کرنی ہے، اور کسی سے قرضہ لیا ہوا ہے تو وہ آپ نے پے کرنا ہے، تو یہ آپ کا ٹریڈ پیبل کہلائے گا، تجارتی ادائیگیاں کہلائیں گی۔ ادر کرنٹ لائبلٹیز کیا ہو سکتی ہیں؟ آپ کا جو آپریٹنگ سائیکل ہے، رننگ ایئر ہے جو آپ کا، اور رننگ آپریٹنگ ایئر میں جو آپ کی واجب الادا ادائیگیاں ہوتی ہیں آپ نے ان کو پے کرنا ہوتا ہے، اور اس میں کیا چیز آ سکتا ہے؟ مثال کے طور پہ آپ نے کوئی چیز لیز کرائی ہے، آپ نے اس کی پیمنٹ کرنی ہے، انٹرسٹ کی پیمنٹ آپ نے کرنی ہے، اور کچھ اور اخراجات اس میں آتے ہیں۔ شارٹ ٹرم پروویژنس۔ اچھا، اب فیوچر میں آپ نے کچھ ذمہ داریاں اپنی پوری کرنی ہے جو کہ متوقع ہے، ایکسپیکٹڈ ہے، تو آپ کے پاس ایک رسپانسبلٹی کریٹ ہوگی جس کو آپ نے فلفل کرنا ہے۔ تو جو ہم بات کر رہے ہیں شارٹ ٹرم پروویژنس کی، تو آپ ایک ایسی رقم اپنے پاس رکھ لیتے ہیں جو کل کو کوئی آنے والی ذمہ داری ہے، کوئی خرچہ آ جاتا ہے آپ کے پاس، تو آپ اس کو پورا کر سکتے ہیں۔ کنٹینجنٹ لائبلٹیز، اس کو ہم عارضی ذمہ داریاں کہتے ہیں۔ اچھا، یہ لائبلٹیز ایکچوئل لائبلٹی نہیں ہوتی، لیکن یہ ایکچوئل لائبلٹی میں کنورٹ ہو سکتی ہے بیکاز آف کہ فیوچر میں کچھ ایسا ایونٹ ہو گیا کہ آپ کو پیسے لگانے پڑے ہیں، اور اگر کوئی ایسا ایونٹ نہیں آتا جہاں پہ آپ کو پیسے لگانے پڑیں تو سمجھیں کہ یہ لائبلٹی کوئی نہیں ہے۔ دوسرے لفظوں میں اس کو میں پوٹینشیل اوبلیگیشن کا نام دیتا ہوں، جو کہ ہو سکتی ہے فیوچر میں یا نہیں بھی ہو سکتی۔ بیلنس شیٹ میں آپ نے اس کا ذکر نہیں کرنا، بلکہ یہ آف بیلنس شیٹ آئٹم ہوتی ہے، اور اس کو آپ نے فٹ نوٹ میں مینشن کرنا ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں تو لائبلٹی جو ہوتا ہے یہ بنیادی طور پہ کلیم ہوتا ہے کسی انڈیویجول کا اور اینٹی کا۔ تو آج ہم نے لائبلٹی کا کانسیپٹ سمجھا، مجھے امید ہے کہ آپ کو کلیئرٹی ملی ہوگی۔ کوئی کمنٹ ہو تو ضرور کریں۔ بیسٹ آف لک۔